आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 18 फरवरी की टॉप 10 न्यूज। हैदराबाद में एक कार ड्राइवर ने 7 करोड़ मालियत के हीरे के जेवरात लेकर हुआ फरार। हैदराबाद में एक कार ड्राइवर ने 7 करोड़ मालियत के हीरे के जेवरात लेकर फरार हो गया। ये वाकया हैदराबाद के एसआर नगर पुलिस स्टेशन के हुदूद में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक राधिका नामी खातून माधापुर के माई होम भोजा अपार्टमेंट में रहती है, जो जेवरात का कारोबार करती है। मशहूर ज्वेलर से हीरों के जेवरात की खरीदारी और फरोख्त का वो काम करती है। राधिका के अपार्टमेंट में रहने वाली अनुष्का नामी एक और खातून ने राधिका को 50 लाख रुपए के हीरे के जेवरात का ऑर्डर दिया। अनुष्का जुमे की शाम मधुरा नगर में अपने रिश्तेदार के घर पर थी। राधिका ने उससे रब्त पैदा किया और कहा कि वो अपने ड्राइवर श्रीनिवास के जरिए ये जेवरात उसको भेज रही है। कार का ड्राइवर श्रीनिवास कार समेत 7 करोड़ रुपए के हीरे के जेवरात लेकर फरार हो गया। इस सिलसिले में एसआर नगर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई गई है। पुलिस सीसीटीवी फुटेज की बुनियाद पर श्रीनिवास की तलाश में मसरूफ है। अब्दुल खदीर खान की मौत के जिम्मेदार 3 पुलिस एहलकारों को बरतरफ कर देने मेदक जिला एसपी से मजलिस रुकने असेंबली की नुमाइंदगी। तेलंगाना के मेदक टाउन में पुलिस की मुबैना ज़दकोबी की वजह से फौत हुए वाले अब्दुल खदीर खान के साथ 3rd डिग्री रवैया अपनाने वाले सब इंस्पेक्टर और 2 कांस्टेबल्स को खिदमात से बरतरफ करने और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने मुतालबा किया। सदर मजलिस व रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर आज मजलिस के रुकने असेंबली व इंचार्ज मेदक मजलिस जनाब कौसर मोहिउद्दीन ने मेदक मजलिस के सदर सैयद इशरत अली सफी और साबिक सदर खलील परवेज के हमरा जिला एसपी श्रीमती पी रोहिणी प्रियदर्शनी से मुलाकात करते हुए तहरीरी याददाश्त हवाले की। रुकने असेंबली कौसर मोहिउद्दीन ने सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस जिला मेदक से मुलाकात करते हुए खाती अफसरों राजशेखर एसआई, प्रशांत और पवन कुमार कांस्टेबल्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि मेहनत मजदूरी करने वाले एक गरीब आदमी के कत्ल का घिनौना फाल को अंजाम देने वाले पुलिस एहलकारों को फौरी बरतरफ किया जाए और इस वाक़ये की जामा तहकीकात कराई जाए। मोटरसाइकिल गिरने के बाद शोलापोश हो गई। जगतियाल जिला में पेश आया हादसा। तेलंगाना के जिला जगतियाल में एक मोटरसाइकिल हादसे के बाद आग लगकर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। तफसीलात के मुताबिक जगतियाल जिला के मलयाल मंडल के नौकापल्ली रेलवे ट्रैक के करीब एक मोटरसाइकिल बेकाबू होकर गिर पड़ी और मोटरसाइकिल से पेट्रोल लीक हो गया। उसके साथ ही उसको आग लग गई। इस वाक़ये में मोटरसाइकिल पर सवार एक नौजवान जख्मी हो गया। आग से मोटरसाइकिल मुकम्मल तौर पर जल गई। शब मेराज के पेश नजर आज रात हैदराबाद में फ्लाई ओवर्स बंद। शब मेराज और शिवरात्रि के पेश नजर 18 और 19 फरवरी की रात यानी आज रात शहर हैदराबाद के तमाम फ्लाई ओवर्स को 10 बजे रात के बाद बंद कर दिया जाएगा। ग्रीनलैंड फ्लाई ओवर, PVNRV और लंगर हाउस फ्लाई ओवर इससे मुस्तना रहेंगे। शहरियों से दरख्वास्त की गई है कि वो मुतबादिल सड़कों का इस्तेमाल करें। साउथ सेंट्रल रेलवे ने हफ्ता यानी आज 6 MMTS ट्रेन की खिदमात किए मनसूख। हैदराबाद में पटरियों के कामों को रोके जाने की वजह से साउथ सेंट्रल रेलवे SCR ने हफ्ते को 6 MMTS ट्रेनों की खिदमात को मनसूख कर दिया है। मनसूख शुदा खिदमात में 47102, 47128, 47104, 47132, 47109, 47136 शामिल है। SCR ने रेल सारिफीन से दरख्वास्त की कि वो इसे नोट करे और इसके मुताबिक अपने सफर का मंसूबा बनाएं। आधा बरहाना किसान इंसाफ के मुतालिबे के लिए हैदराबाद में DGP ऑफिस पहुंच गया। तेलंगाना के वरंगल का एक किसान कंधे पर हल और हाथ में रस्सी लिए हैदराबाद के DGP ऑफिस की तरफ चल पड़ा। उन्होंने तेलंगाना हुकूमत से मुतालिबा किया कि वो उनके भाई और BRS कायदीन को उनके अराजी के कागजात में जालसाजी करके धोखा देने के लिए सख्त सजा को यकीनी बनाए। उसने इल्जाम लगाया कि उस पर अपनी जमीन अपने भाई के नाम मुंतकिल करने के लिए दबाव डाला जा रहा है। रूहानी इलाज के नाम पर कमसिन लड़की का मुसलसिल जिनसी इस्तेहसाल, शादी का वादा करके लापता। रहमताबाद की दरगाह का मुजाविर हुआ गिरफ्तार। कमसिन लड़की को रूहानी इलाज के नाम पर जिनसी इस्तेहसाल करने वाले एक दरगाह के मुजाविर को लंगर हाउस पुलिस ने हिरासत में ले लिया। बताया जाता है कि टोली चौकी MD लाइंस की साकिन एक कम उम्र लड़की का रहमताबाद के एक दरगाह के मुजाविर हफीज पाशा ने इलाज के बहाने 3 साल तक इस्तेहसाल करता रहा और 11 फरवरी को हैदराबाद में शादी का
وعدہ کیا تھا۔ حفیظ پاشا کی شادی کے وعدے کے بعد لڑکی کے والدین نے شیخ پیٹ کا بینکویٹ ہال بک کروایا تھا اور اثر میں نکاح طے تھا، لیکن مجاور نے اپنا فون بند کر کے امیر پیٹ کے دواخانہ میں شریک ہو کر طبیعت ناساز ہونے کا بہانہ بنایا۔ اس کا پتہ چلنے پر متاثرہ لڑکی کے والدین فکر مند ہو گئے اور دریافت کیا۔ حفیظ پاشا کا فون مسلسل بند ہونے سے لڑکی نے لنگر ہاؤس پولیس سے شکایت درج کروائی، جس پر پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ شاہ رخ خان اور سلمان خان پھر ایک دوسرے کے مخالف جاسوسی ایکشن تھرلر فلم پٹھان میں بالی ووڈ کے دو بڑے سپر سٹار شاہ رخ خان اور سلمان خان کو پیش کرنے والے منظر کے ساتھ ناظرین ہنوز جشن منا رہے ہیں، لیکن بہت جلد اب یہ دونوں سپر سٹارز نئی فلم میں ایک دوسرے کے مخالف ہوں گے۔ شاہ رخ خان کی فلم پٹھان باکس آفس پر ریکارڈ توڑ رہی ہے۔ سلمان اپنی دیوالی پر ریلیز ہونے والی فلم ٹائیگر 3 کے ساتھ ٹائیگر کا جادو لائیں گے، لیکن بڑی کہانی دو ہیرو والی فلم کے ساتھ ہے، جس میں سپر سٹارز شامل ہے، جو ان کے آخری فلم ہم تمہارے ہیں صنم کے 2 دہائیوں سے زیادہ کے بعد انہیں ایک دوسرے کے خلاف کھڑا کرے گی۔ رپورٹس کے مطابق فلم کا بنیادی اسکرپٹ YRF کے سربراہ آدتیہ چوپڑا نے تحریر کیا۔ ترکی میں زلزلے سے 74,000 عمارتیں ہوئی تباہ۔ ترکی میں آنے والے زلزلے نے بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے، جانی نقصان کے ساتھ بھاری طور پر مالی نقصان بھی ہوا ہے۔ ترکی وزیر ماحولیات اور شہری منصوبہ بندی مراد کورم نے کہا کہ 6 فروری کو آنے والے زلزلے کی وجہ سے ملک میں تقریباً 74,726 عمارتیں تباہ ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ یہ نقصان ترکی کے 10 صوبوں میں ہوا ہے۔ یہ بات انہوں نے اڈانا میں ڈیزاسٹر ریسپانس ٹیم سے بات چیت کرتے ہوئے کہی۔ صدر رجب طیب ایردوغان نے کہا کہ مارچ میں نئی عمارتوں کی تعمیر شروع کر دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ تعمیرات 1 سال کے اندر مکمل ہو جائے گی۔ زلزلے کی وجہ سے صرف ترکی میں ہی تقریباً 41,000 افراد ہلاک ہوئے۔ IPL 2023 کا شیڈیول جاری۔ گجرات اور چنئی کے درمیان 31 مارچ کو کھیلا جائے گا پہلا ٹیسٹ۔ ایک طرف WPL یعنی وومینز پریمیئر لیگ کے پہلے سیزن کے لیے خاتون کرکٹرز کی نیلامی کا عمل گزشتہ دنوں انجام پا چکا ہے، اور دوسری طرف IPL یعنی انڈین پریمیئر لیگ کی 16ویں سیزن کے لیے آج شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ جاری شیڈیول کے مطابق IPL 2023 کی شروعات 31 مارچ سے ہوگی اور پہلا مقابلہ IPL 15 کی فتح گجرات ٹائٹنز و چنئی سپر کنگز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ یہ میچ احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا اور اس افتتاحی میچ کی یادگار ہونے کی امید کی جا رہی ہے۔ جو شیڈیول جاری کیا گیا ہے اس کے مطابق 31 مارچ سے شروع ہو کر IPL کا 16واں سیزن 21 مئی کو اپنے اختتام کو پہنچے گا۔ حالانکہ BCCI نے ابھی تک IPL 2023 کے لیے پلے آف میچوں کی تاریخوں کا اعلان نہیں کیا ہے۔ اس سال IPL میں مجموعی طور پر 74 میچ کھیلے جائیں گے۔ پہلے لیگ گراؤنڈ میں سبھی 10 ٹیمیں 14x14 میچ کھیلے گی۔ اس طرح لیگ گراؤنڈ میں مجموعی طور پر 70 میچ کھیلے جائیں گے۔ بعد ازاں پلے آف کے 4 میچ کھیلے جائیں گے۔ اس طرح ٹورنامنٹ میں کل 74 میچ کھیلے جائیں گے۔ IPL 2023 ایک بار پھر پوری طرح سے ہندوستان میں ہی کھیلا جائے گا۔ ملک بھر کے 12 میدانوں میں اس کے میچ کھیلے جائیں گے اور ایک ٹیم لیگ اسٹیج میں 7 میچ اپنے گھر پر اور 7 میچ اپوزیشن ٹیم کے گھر پر کھیلے گی۔ واضح رہے کہ BCCI نے کچھ دن پہلے ہی وومینز پریمیئر لیگ کے پہلے سیزن کے شیڈیول کا اعلان بھی کیا تھا۔ WPL کے تحت پہلا مقابلہ 4 مارچ کو کھیلا جائے گا اور فائنل میچ 26 مارچ کو ہوگا، یعنی اس کے 4 دن بعد ہی IPL 2023 کا آغاز ہو جائے گا۔ یہ تھی 18 فروری کی ٹاپ 10 نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔